नौहा पेश कर रहा हूँ। मोहतरम वसी जौनपुरी साहब का ये नौहा समाप्त कीजिएगा आप। जनाब सकीना की बेकसी, जब जनाब सकीना दरबार यजीद में ये काफिला खड़ा हुआ है, यजीद मलाउन पूछता है शिम्र से, है शिम्र ये इस काफिले में 4 साल की बच्ची कौन है, तो बताया जाता है कि ये सकीना बिनतुल हुसैन है। शिम्र पूछता है कि इस बच्ची ने अपना एक हाथ गर्दन पर क्यों रख रखा है। हजरत उसी जेल में ये नौहा पेश कर रहा हूं, तवज्जो के साथ मुलाहजा कीजिएगा। जनाब सकीना की बेकसी आप बता इंशाल्लाह मसाइब पर सुनिएगा। जहाँ जहाँ हजरत सकीना का ये नौहा था, रसन खुलवा दो गर्दन की, फूपी घुटता है दम मेरा, रसन खुलवा दो गर्दन की, सकीना का ये नौहा था, रसन खुलवा दो गर्दन की। समाज के नजरा जहाँ जहाँ हजरत इंशाल्लाह अपने मसाइब पर सुने ये बंद सुने आप हजरत। कोई कैदी खड़ा होता है जब तकलीफ होती है, गला जब कसने लगता है सकीना चीख उठती है। कोई कैदी खड़ा होता है जब तकलीफ होती है, गला जब कसने लगता है सकीना चीख उठती है। निकल जाएगा दम मेरा, निकल जाएगा दम मेरा, रसन खुलवा दो गर्दन की, ये बंदी सुने हजरा जहाँ जहाँ हजरा। जनाब सकीना क्या कहती है अम्मा से सुने आप हजरा। चलो अब शिमर से कह कर मुझे आजाद करवाए दो, बहुत कम सिने हूँ जालिम को फूफी अम्मा
کشمیر سے کہہ کر مجھے آزاد کروائے دو. بہت کم سن ہو ظالم کو پھوپی اما یہ سمجھا دو, جو ہو سکتا ہو گر ایسا. رسن کھلوا دو گردن کی, جناب سکینہ اپنے چچا سے کیا فریاد کر رہی ہیں آزاد؟ توجہ چاہوں گا, بطور خاص سنیے گا یہ شعر. چچا پانی نہ لاؤ نہر سے واپس چلے آؤ, بچا لو موت کے منہ سے اگر ہم کو بچا پاؤ. چچا پانی نہ لاؤ نہر سے واپس چلے آؤ, بچا اگر ہم کو بچا پاؤ. کہاں رو کر کے دریا کا, کہاں رو کر کے دریا کا, رسن کھلوا دو گردن کی. حضرات جیسا کہ آپ سبھی ایک بار جانتے ہیں جب جناب سکینہ کا ہاتھ سب سے چھوٹا تھا اور ایک رسن تھی اور 12 گلے تھے, جب یہ قافلہ بٹھایا جاتا تھا یا کھڑا کیا جاتا تھا جناب سکینہ کا ہاتھ چھوٹا تھا. ملاحظہ کیجیے گا, شعر پیش کرتا ہوں اسی ذیل میں, توجہ چاہوں گا. سنیں حضرات, جہاں جہاں حضرات, اگر بیٹھوں تو سب کو بیٹھنا پڑتا ہے راہوں میں. چچا سے کہہ دو اب آ کر اٹھا لے اپنی باہوں میں. اگر بیٹھوں تو سب کو بیٹھنا پڑتا ہے راہوں میں. چلا جاتا نہیں راستہ, رسن کھلوا دو گردن کی. یہ بند سنیں حضرات, جناب سکینہ کیا کہتی ہیں بغور سنیں, انشاءاللہ آپ لوگ مسائل پڑھیں گے, سنیے گا. سہے جاتے نہیں ظلم و ستم تیری سکینہ سے, کوئی کہہ دے چچا سے جا کے اب آ جائے دریا سے. سہے جاتے نہیں ظلم و ستم تیری سکینہ سے, کوئی کہہ دے اب آ جائے دریا سے. کہک راسی میں کل کنوا, کہک راسی میں کل کنوا, رسن کھلوا دو گردن کی. دو شعر اور سنیں گے حضرات, توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے گا جناب سکینہ کی بے کسی, توجہ. تمہیں عباس غازی کی بتیجی یاد کرتی ہے,
हसन खुलवा दो गर्दन की। आखिरी बंद सुने हजरा जहा जहा हजरा थे जनाब सकीना क्या कहते सुने आप हजरा करी बाकर जुई नेजे को जालिम ने किया ऊंचा अरे शबीर नेजे पर सकीना को नजर आया करी बाकर जुई नेजे को जालिम ने किया ऊंचा अरे शबीर नेजे पर सकीना को नजर आया कहा बाबा मेरे बाबा कहा बाबा मेरे बाबा रसन खुलवा दो गर्दन की। मख्ता पेश कर रहा हूँ मख्ता समाप्त फरमाइए जहाँ जहाँ सुनेंगे सुने हजरत वसी चल कर इमामे वाक्त से मिन्नत करूंगी मैं गर्दन के दिखला कर यही इनसे कहूंगी मैं वसी चल कर इमामे वाक्त से मिन्नत करूंगी मैं गर्दन के दिखला कर यही इनसे कहूंगी मैं मिले इस दुख से छुटकारा मिले इस दुख से छुटकारा रसन खुलवा दो